वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। इस नावल के तमाम तर्जुमला हकूक़ मुसन्नफ़ा के नाम महफूज हैं। कैसरा बेगम की तबीयत ख़राब थी। शाइस्ता बेगम इनकी अयादत को आई हुई थी। यूं तो कैसरा ताहरा बेगम की बड़ी बहन थी, मगर रिश्ते में कैसरा इनके चचाजाद बहन भी लगती थी। ताहरा से लाख शिकवे शिकायतें होती, मगर रिश्तेदारी ऐसी थी कि हर एक से मिलना मिलाना रहता था। तुम ठहरो, मैं थोड़ी देर में आ जाऊंगी। शोफर को हदायत देकर वो गेट खोलकर अंदर बढ़ आई थी। राहदारी में इन्हें कोई शख्स दिखाई नहीं दिया था। वो सीधी अंदरूनी दरवाजे की तरफ बढ़ी थी। इससे पहले कि वो दाखिली दरवाज़ा खोलकर अंदर कदम रखती, आने वाली आवाज़ों ने इनके कदम जकड़ लिए थे। क्या करूं आपा, मजबूरी सी मजबूरी है। वो लड़की तो मेरे सीने पर मूंग दलने को काफ़ी है, ऊपर से सुमान के बाप की ज़िद। वो हीरे जैसा बेटा है मेरा, इसे इस चुड़ैल के लिए कैसे ज़ाया कर दूं। सईद अहमद को तो भतीजी की मोहब्बत की तब चढ़ी हुई है। रोज़ मेरा ज़ब्त आज़मा रहा है वो शख्स। मेरा बस नहीं चल रहा कि कुछ कर बैठूं। ताहिरा बेगम इंतहाई नफ़रत से कहती, रो भी रही थी। शाइस्ता बेगम उलझ कर रह गई। गुफ्तगू किसके मुतल्लिक थी, कुछ समझ नहीं पा रही थी। तो तुम इस कमबख्त को घर में घुसने ही क्यों देती हो? मैं तो सच कहूँगी, ये तुम्हारी डील है, वरना किसकी मजाल है जो तुम्हारी मर्ज़ी के बगैर तुम्हारे घर में कदम भी रख ले, और वो भी शटांक भर की ज़रिश। कैसरा बेगम के लहजे में इंतहाई हकारत थी। शाइस्ता बेगम के दिल पर एक चोट सी लगी थी। एकदम यूं लगा किसी ने दिल मुट्ठी में लेकर खींच लिया हो। ओह, तो मौजू गुफ्तगू ये है। वो दुख से कट कर रह गई। मेरे नसीब बुरे हैं, मुझे तो ज़िंदगी गुजारने का सलीका ही नहीं आया। माँ बाप के घर में भी और फिर ससुराल में भी। ऊपर से सईद अहमद जैसे शख्स के साथ ने ज़िंदगी से भी बेजार कर दिया है। बाप तो बाप, औलाद तक मुझे कुछ नहीं समझती। पता नहीं शाइस्ता के हाथ में ऐसा कौन सा जादू है, मेरी सारी औलाद चची जान के गुन गाती फिरती है। फ़रा तो फिर मेरी नज़र से डर कर कुछ असर कर लेती है। अली तो बिल्कुल हाथ से निकला जा रहा है, मुंह फट इतना कि खुदा की पनाह। सुमान की तो हर बात ही निराली है। जब भी कोई बात कहूँगी चुपचाप सर झुकाकर सुनता रहेगा, ना कोई हाँ और ना कोई ना। करना वही है जो चचा चची या बाप ने कहना। वह ज़ोर शोर से रो रही थी, बल्कि दिल के फफोले फोड़ रही थी। शाइस्ता बेगम के दिल में एक इश्ताल की लहर उठी थी, मगर वो बड़े ज़ब्त के साथ अपने गुस्से को पी गई। मैं अब भी कहती हूँ, अभी बहुत वक्त नहीं गुजरा। सईद अहमद को इत्माद में लो, इसे अपनी तरफ राग़िब करो, औलाद भी तुम्हारा कहना मानेगी। वैसे सुमान अहमद तो बड़ा सादतमंद बच्चा है, जो कहोगी कभी इनकार नहीं करेगा। माँ वाला रोब रखो। कैसरा बेगम शाइस्ता बेगम को समझा रही थी। शाइस्ता बेगम का दिल कैसरा की जानिब से एकदम भर आया। यही तो दुख है आपा, वो ज़बान से कुछ नहीं कहता, मगर इसकी एक नज़र ही ऐसी होती है कि मुझे इसे कुछ कहने की, अपने फ़ैसले से आगाह करने की हिम्मत ही नहीं होती। वो तो पूरे का पूरा पाप के कंट्रोल में है। ऊपर से अब तो दिल को ये जो नया ख़दशा लाहक हो गया है, मेरी तो रातों की नींदें ही उड़ गई हैं। सूं सूं करती वो बता रही थी। शाइस्ता बेगम ने होंठ कुचले। अंदर जो गुफ्तगू हो रही थी वो इस काबिल तो नहीं थी कि अब वो अंदर जाएं, मगर वापस जाने की भी हिम्मत नहीं थी। वो शशोबंश में गिरफ्तार हो गई कि क्या करूं। तुमने सईद अहमद से मेरी फौजिया की बात की सुमान अहमद के लिए? वो अंदर कदम बढ़ाने को ही थी कि कैसरा की बात सुनकर अपनी जगह पर ही जम गई। कहाँ आपा, मौका ही नहीं मिल सका। सईद अहमद ने तो दो टोक कह दिया है
کہ زرش کے علاوہ سمان احمد کی زندگی میں کوئی لڑکی نہیں آ سکتی۔ سو جتن کر کے سمان سے ہادیہ کا پیچھا چھڑوایا تھا۔ وہ تو شکر ہوا عثمان نے خود ہی ہادیہ کا نام لے کر اپنے باپ کی زبان بند کر دی۔ پھر وقار اور ہادیہ کی شادی ہوتے ہی میں نے سکھ کا سانس لیا تھا۔ پیچھے رہ گئی نوشین، اس کی طرف سے مجھے فکر تھی، مگر اس کا عفان سے رشتہ طے ہوتے یہ فکر بھی ختم ہو گئی۔ مگر پتہ نہیں تھا کہ سعید احمد تیسری کا نام لے کر مجھے خاموش کر دیں گے۔ اوپر سے سمان احمد، میرا تو سوچ سوچ کر ہی دماغ پھٹنے لگا۔ لاکھ میں نے سعید احمد کو سمجھایا کہ وہ کم عمر ہے، ناسمجھ ہے، سمان سے مختلف ہے، مگر اس اللہ کے بندے کی بھی ایک ہی رٹ ہے، زرش نہیں تو کوئی بھی نہیں۔ میں نے اپنی ماں کو زبان دی تھی کہ اپنے بھائی کی بیٹیوں میں سے کسی ایک کو سمان کی دلہن ضرور بناؤں گا۔ لو بھلا، ماں تو مر گئی اور یہ شائستہ کی لڑکی میری جان کا آزار بن گئی۔ سچ کہتے ہیں، جیسی ماں ویسی بیٹی۔ ماں سعید احمد کو ہی لے اڑی اور بیٹی میرے بیٹے کی عقل گم کر رہی ہے۔ شائستہ بیگم کے لیے اب مزید سننا دوبر ہو گیا تھا۔ پہلے تو جی چاہا کہ خاموشی سے واپس پلٹ جائیں، مگر پھر کچھ سوچ کر دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہو گئی۔ السلام علیکم۔ دروازے کی آواز سن کر دونوں پلٹی تھی، مگر اپنے سامنے شائستہ کو دیکھ کر دنگ رہ گئی تھی۔ شائستہ کا چہرہ سپاٹ تھا، صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ سب کچھ سن چکی ہیں۔ دونوں کے یوں رنگے ہاتھوں پکڑے جانے پر رنگ ہی اڑ گئے۔ وعلیکم السلام، شائستہ آئی ہیں؟ آؤ بھئی، بسم اللہ بسم اللہ۔ کیسرا بیگم فوراً سنبھلی تھی۔ شائستہ بیگم کا جی چاہا کہ ان جیسی عیار عورت کا منہ نوچ لوں، مگر ایسی جذباتیت ان کی فطرت میں نہ تھی۔ ہونٹ بھینچ کر انہوں نے طاہرہ کو دیکھا، جو گیس بھری نظروں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ آئی تو میں آپ کی طبیعت معلوم کرنی تھی، مگر یہاں آ کر جو کچھ سنا ہے، دل تو چاہ رہا ہے کہ اپنی بیٹی کے متعلق اس طرح کی واہیات گفتگو کرنے والے کا منہ نوچ لوں، مگر کیسرا آپا کا ادب و لحاظ آڑے آ جاتا ہے۔ کاش آپ صرف طاہرہ کی بہن ہوتی تو میرے لیے معاملہ صاف کرنا آسان ہوتا۔ مسئلہ تو یہ ہے کہ آپ میرے چچا مرحوم کی بیٹی ہیں۔ طاہرہ تو یہ سب رشتے فراموش کر چکی ہیں۔ آپ تو یاد رکھیں، اپنی بیٹی کی جگہ بنانے کے لیے کسی کی بیٹی پر اس طرح کی الزام تراشی کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ ان کا دل لہو لہو ہو رہا تھا۔ زرش انہیں کس حد تک عزیز تھی، کاش کوئی ان کا دل چیر کر دیکھتا۔ انہوں نے تو اسے کبھی پھولوں کی چھڑی سے بھی نہیں چھوا تھا۔ اس کے باپ نے تو اسے ہتھیلی کا چھالا بنا رکھا تھا، اور یہ لوگ۔ شائستہ کی باتیں سن کر جہاں طاہرہ نے نظروں کا زاویہ بدلا، وہاں کیسرا بیگم کی آنکھوں میں ایک دم غصہ چھلکنے لگا تھا۔ ہوش میں رہ کر بات کرو تم شائستہ۔ انہیں تو غصہ تھا، وہ طنز سے ہنس دی۔